सरहद पार से दहशत गर्द हमलों के खिलाफ पाकिस्तान का तबाह कुन जवाब। अफगानिस्तान में मुख्तलिफ मकामात पर बमबारी करके दहशत गर्दों के कैंप और कमी गाहों को तबाह कर दिया गया। वजारत इत्तलात के मुताबिक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में फितना अल खवारिज के 7 कैंपों को टारगेट किया गया। पक्तिका, पक्तिया, नंगरहार और खोस में जेट तैयारों से बमबारी की गई। जराए के मुताबिक पक्तिया में खारजी कमांडर अख्तर मोहम्मद भी मारा गया। अफगान इलाके मरगा में धमाके से 10 से ज्यादा अफराद हलाक और मुताद्दिद जख्मी हुए। ये इलाका खारजी कमांडर अख्तर मोहम्मद के मरकज से ही जुड़ा है। पक्तिका के जिला बरमल में भी मुताद्दिद दहशतगर्दों की हलाकत इत्तलात सामने आई हैं। नंगरहार के जिला कामी में 2 अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया गया है। आपको अपडेट करते चलो के खिलाफ पाकिस्तान का तबाह कुन जवाब। अफगानिस्तान में मुख्तलिफ मकामात पर बमबारी करके दहशतगर्दों के कैंप और कमी गाहों को तबाह कर दिया गया। पाकिस्तान की अफगानिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। 4 सूबों में दहशत गर्दों के 7 ठिकानों को निशाना बनाया गया। खवारिज कमांडर अख्तर समेत मुतादिद दहशत गर्द मारे गए। वजारत इत्तलात और नशरियात ने बयान जारी किया, बताया पाकिस्तान में हालिया खुदकुश हमलों में अफगानिस्तान में मौजूद दहशत गर्द क़यादत और उनके सहूलतकार मुलव्विस हैं। इन हमलों की जिम्मेदारी अफगानिस्तान में मौजूद फितना अल खवारिज और उसके इत्तेहादियों ने कबूल की। दहशत गर्द कार्रवाइयाँ अफगानिस्तान में मौजूद क़यादत की हिदायत पर की गयी। पाकिस्तान के पास ठोस शवाहिद मौजूद हैं। वजारत इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान ने मुतादिद बार अफगान तालिबान हुकूमत पर जोर दिया कि वो अपनी सरजमीन दहशतगर्द तंजीमों और प्रॉक्सी अनासिर के इस्तेमाल से रोकने के लिए काबिल तस्दीक इकदाम करे, लेकिन वो मौसर कार्रवाई करने में नाकाम रहे। पाकिस्तान ने अपने शहरियों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए जवाबी कार्रवाई करते हुए इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद पर दहशत गर्दों के 7 कैंप्स और ठिकानों को निशाना बनाया। वजारत इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान खित्ते में अमन और इस्तेहकाम चाहता है, ताहम पाकिस्तानी अवाम की सलामती अव्वलीन तरजीह है। पाकिस्तान ने अफगान अबूरी हुकूमत पर जोर दिया कि वो अपनी जिम्मेदारियां पूरी करते हुए अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने से रोके। बयान में आलमी बरादरी से भी मुतालिबा किया गया कि वह अफगान तालिबान हुकूमत पर दोहा मुआहदे के तहत अपनी जिम्मेदारियों पर अमल करने पर जोर दे, ताकि खित्ते में अमन और सलामती को यकीनी बनाया जा सके। डेरा इस्माइल खान बड़ी तबाही से बच गया। CTD ने खुफिया इत्तला पर खातून खुदकुश बमबार को गिरफ्तार कर लिया। हुकाम के मुताबिक खुदकुश हमले के लिए जैकेट और हदफ खारजी कमांडर की जानिब से फराहम किया जाना था। गिरफ्तार खातून खारजी कमांडर ने जेर तरबियत रही, जबकि तहवील में लिए गए मोबाइल फोन से कलअदम तंजीम के साथ होने वाले राबतों और खुदकुश हमले के लिए रजामंदी से मुतालिक मालूमात हासिल कर ली गई हैं। मुल्जिमा के कब्जे से असलहा और दीगर सामान भी बरामद कर लिया गया है। बिल्कुल, सरहद पार दहशत गर्द हमलों के खिलाफ पाकिस्तान का तबाहकुन जवाब भी सामने आ रहा है। पाकिस्तान की अफगानिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई, फितना अल खवारिज के 7 कैंप्स और कमी गाहें तबाह कर दी गई हैं। पक्तिका, पक्तिया, नंगरहार और खोस में दहशत गर्दों की शामत आ गई है। खारजी कमांडर अख्तर मोहम्मद पक्तिया में मारा गया है। अफगान इलाके मरगा में 10 से ज़ायद अफराद हलाक हुए हैं। पक्तिका के ज़िला बरमल में मुतादिद दहशत गर्दों की हलाकत की इत्तलात है। अफगान सरजमीन का पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल बंद किया जाए। पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया। डेरा इस्माइल खान भी बड़ी तबाही से बच गया है। DI खान से खातून खुदकुश हमलावर को गिरफ्तार कर लिया गया है। मुल्जिमा खारजी कमांडर के ज़ेर तरबियत रही है। हुक्काम CTD की जानिब से ये बताया जा रहा है। खारजी कमांडर ने खुदकुश जैकेट और हदफ फराहम करना था, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि डेरा इस्माइल खान बड़ी तबाही से बचा है और बर वक्त कार्रवाई की गई है सिक्योरिटी इदारों की जानिब से, और DI खान से खातून खुदकुश हमलावर को गिरफ्तार किया गया है। मुल्जिमा के बारे में बताया जा रहा है, जो मुल्जिमा है ये खारजी कमांडर के ज़ेर तरबियत रही है। हुकाम CTD का ऐसा बताना है। खारजी कमांडर ने खुदकुश जैकेट और हदफ फराहम करना था। तो ये एक बड़ी अच्छी खबर है कि डेरा इस्माइल खान बड़ी तबाही से बचा है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने की है बर वक्त कार्रवाई, और इसके साथ साथ सरहद पार से मुसलसल दहशत गर्दाना हमले हो रहे थे, और इन दहशत गर्दाना हमलों के खिलाफ पाकिस्तान ने भी दिया है अब तबाहकुन जवाब। पाकिस्तान का जवाब देने का हक महफूज था और पाकिस्तान ने इस हक को इस्तेमाल किया है। पाकिस्तान की अफगानिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई, फितना अल खवारिज के 7 कैंप्स और कमी गाहें तबाह कर दी गई हैं। पक्तिका, पक्तिया, नंगरहार और खोस में दहशत गर्दों की शामत आ गई है। खारजी कमांडर अख्तर मोहम्मद पक्तिया में मारा गया है। अफगान इलाका है मरगा, यहाँ 10 से ज़ायद अफराद को हलाक किया गया है। आम दुश्मनों को तबाह कर दिया गया है, नीस तो नाबूद कर दिया गया है। पक्तिका के ज़िला बरमल में भी कार्रवाई की गई है, जहां मुतादिद दहशत गर्दों की हलाकत की इत्तलात हैं। अफगान सरजमीन का पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल बंद किया जाए, पाकिस्तान की जानिब से हमेशा से ये मौक़िफ़ अपनाया गया है। पाकिस्तान की जानिब से मुतादिद बार ये कहा गया है अफगानिस्तान की हुकूमत को कि अफगान हुकूमत
اپنے علاقے سے جو ہونے والی دہشت گردی ہے اس کا خاتمہ کرے، چونکہ اس سے پاکستان کو نقصان پہنچ رہا ہے، اور ایسے میں پاکستان نے اب اپنے حق دفاع کو استعمال کیا ہے اور کارروائی کی ہے، تباہ کن جواب دیا ہے، دہشت گردوں کو ملیہ میٹ کیا ہے، نیست و نابود کیا ہے، دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کی ہے، مختلف جگہوں پر کارروائی کی ہے، 7 کیمپس اور کمی گاہوں کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ پکتیکا کا علاقہ ہے، پکتیا کا علاقہ ہے، ننگرہار کا علاقہ ہے اور خوست کا علاقہ ہے، جہاں پر دہشت گردوں کی شامت آئی ہے، دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو مسمار کیا گیا ہے، تباہ کیا گیا ہے، دشمنوں کو نکیل ڈالی ہے پاکستان کی جانب سے، چونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل سرحد پار سے دہشت گرد آتے ہیں، دہشت گردی میں ملوث ہیں، دہشت گردوں کی ان کمی گاہوں کو تباہ کیا گیا ہے۔ دہشت گردوں کا وتیرہ یہی ہے کہ افغانستان میں بیٹھ کر وہ وہاں سے پاکستانیوں کو نشانہ بناتے ہیں، معصوم پاکستانیوں کو نشانہ بناتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ڈیرہ اسماعیل خان بھی بڑی تباہی سے بچا ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان سے خاتون خودکش حملہ آور کو گرفتار کیا گیا ہے، ملزمہ خارجی کمانڈر کے زیر تربیت رہی ہے۔ حکام سی ٹی ڈی کا یہ بتانا ہے خارجی کمانڈر نے خودکش جیکٹ اور ہدف فراہم کرنا تھا، حکام کا ایسا بھی بتانا ہے۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، ڈیرہ اسماعیل خان بڑی تباہی سے بچ گیا ہے۔ ڈی آئی خان سے خاتون خودکش حملہ آور گرفتار کر لی گئی ہے، ملزمہ خارجی کمانڈر کی زیر تربیت رہی ہیں، حکام سی ٹی ڈی کی جانب سے بتایا گیا ہے، جبکہ خارجی کمانڈر نے خودکش جیکٹ اور ہدف فراہم کرنا تھا، حکام کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں بڑی تباہی ہونے سے بچ گئی ہے، سی ٹی ڈی کی بروقت کارروائی، حکام کی بروقت کارروائی، جس کے نتیجے میں ڈی آئی خان سے خاتون خودکش حملہ آور گرفتار کر لی گئی ہے، ملزمہ خارجی کمانڈر کی زیر تربیت رہ چکی ہے، حکام سی ٹی ڈی کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ خارجی کمانڈر نے خودکش جیکٹ اور ہدف فراہم کرنا تھا، تو ڈیرہ اسماعیل خان بڑی تباہی سے بچ گیا ہے، حکام کی جانب سے بڑی کارروائی کی گئی ہے، بڑی کامیابی ہے، ڈی آئی خان سے خاتون خودکش حملہ آور کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ خارجی کمانڈر نے خودکش جیکٹ اور ہدف فراہم کرنا تھا، جبکہ یہ ملزمہ خارجی کمانڈر کی زیر تربیت بھی رہ چکی ہیں، حکام سی ٹی ڈی کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں جو بڑی تباہی تھی وہ ہونے سے بچا لیا گیا ہے، حکام کی بروقت کارروائی تھی، بہت اچھی کارروائی کی گئی اور ان کو ڈیرہ اسماعیل خان کو بڑی تباہی سے بچا لیا گیا ہے۔ ڈی آئی خان سے خاتون خودکش حملہ آور گرفتار کر لی گئی ہیں، جبکہ ملزمہ خارجی کمانڈر کے زیر تربیت رہ چکی ہیں۔ حکام کی جانب سے مزید کہا گیا کہ خارجی کمانڈر نے خودکش جیکٹ اور ہدف فراہم کرنا تھا، اور اس کے علاوہ سرحد پار دہشت گرد حملوں کے خلاف پاکستان کا تباہ کن جواب بھی سامنے آیا ہے۔ پاکستان کی افغانستان میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں، فتنہ الخوارج کے 7 کیمپس اور کمی گاہیں تباہ کر دی گئی ہیں۔ پکتیکا، پکتیا، ننگرہار اور خوست میں دہشت گردوں کی شامت آ گئی ہے، جبکہ خارجی کمانڈر اختر محمد پکتیا میں مارا گیا ہے۔ بالکل، اور دفاعی تجزیہ کار عابد لطیف صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عابد صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ دہشت گرد باز نہیں آ رہے، اب تو وہ خواتین کو بھی دہشت گردانہ کارروائیوں کے لیے اکسا رہے ہیں، تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہماری سیکیورٹی فورسز نے بروقت کارروائی کی ہے، ڈیرہ اسماعیل خان کو بڑی تباہی سے بچا لیا گیا اور خاتون خودکش حملہ آور کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ مجھے انوائٹ کرنے کے لیے۔ جی دیکھیے بالکل ایسا ہی ہے، یہ جو فتنہ ہے یہ خدا نخواستہ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے، اور ظاہر ہے اس کی پشت پناہی ہے افغانستان سے ہو رہی ہے، اور وہ انڈیا جو ہے وہ پراکسی کے طور پہ اس کو استعمال کر رہا ہے، اور اب یہ ایک طرح سے لوگوں کو اپنے جو ہمارے بارڈر کے قریب کے لوگ ہیں ان کو بھی، جو کہ اسپیشلی جو ینگ جنریشن ہے، ان کو گمراہ کیا جاتا ہے اسلام کے نام پہ اور ڈفرینٹ چیزوں کے انڈوکٹرینیٹ کیا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو افغانستان کے اندر بھی 2021 سے لے کے 2000